Private Limited, Aurangabad. He wrote many articles for national and international journals. अगर देखना चाहता है मेरी हद उड़ान, अगर देखना चाहता है मेरी हद उड़ान, तो थोड़ा और ऊंचा कर आसमान. So put your hands together to welcome one and only Parvez Khan sir. Sir, please. Thank you, Zainab. Nahmaduhu wa salli ala rasulil kareem wa ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. तमाम तारीफ़ें उस अल्लाह अज़्ज़ व जल के लिए लायक व ज़ेबा है जिसने तमाम जहान को बनाया, और हज़ारों दरूद व सलाम उसके आखिरी नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। हॉल में मौजूद तमाम हज़रात, असातिज़ा, सरपरस्त, तुलबा और हमारे खुसूसी मेहमान, मैं आप सभी का इस्तकबाल इस्लामी तर्ज पे करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। As you all know that this program was planned to felicitate our young achievers, those who have recently passed their exams in 10th standard and 12th standard. Let me congratulate the organizers, those who planned it and those who made it possible. So, I call the name of the group, those who have organized this. So, it is a social organization, Golden Group, a social organization. Golden Group ये एक सामाजिक तंजीम है जो पिछले कुछ सालों से समाजी खिदमत को अंजाम दे रही है, और अब तक उन्होंने बहुत सारे समाजी कामों को अंजाम दे चुका है। तो यहाँ पर हमारे पास में हमारे और मेहमान तशरीफ ला चुके हैं, जनाब अयूब खान साहब। मैं उनका इस्तकबाल करता हूँ। अयूब खान साहब, आप ऊपर आ जाइए डायस। मैं मोहतरमा अशरफुल निसा मैडम से दरख्वास्त करूँगा वो स्टेज पर तशरीफ लाए। मैं सभी मेहमानों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने इस महफिल में तशरीफ लाकर हमारे तुलबा का उन्होंने हिम्मत अफजाई की है, और इस प्रोग्राम को उन्होंने अपनी मौजूदगी से इसमें एनर्जी और इसमें बहुत ज़्यादा हद तक इसको कामयाब बनाया है। सो मैं बता रहा था गोल्डन ग्रुप एक सामाजिक तंजीम है जो आवामी खिदमत अंजाम देती है, और इस तंजीम में अब तक बहुत सारे काम कर चुकी है, और ये जो फेलिसिटेशन प्रोग्राम हमने रखा है ये भी गोल्डन ग्रुप की जानिब से रखा गया है। तो मैं सभी हज़रात से दरख्वास्त करूंगा कि गोल्डन ग्रुप का तालियां बजाकर बहुत जोर के साथ उनकी हिम्मत अफजाई करें। Once again, I would like to tell you about this program. This program is about the felicitation of 10th and 12th standard students, those who pass the exams. And this program is especially for the encouragement and motivation of our young achievers. Because what I believe, no success is a small success. So whenever our children, when they achieve something, we need to motivate them, we need to encourage them. So this program is all about the motivation and encouragement of our children. Now moving ahead, I would like to dedicate few lines for the organizers, Golden Group, कि मुश्किल कोई आए, मुश्किल कोई आन पड़े तो घबराने से क्या होगा, मुश्किल कोई आन पड़े तो घबराने से क्या होगा, जीने की तरकीब निकालो मर जाने से क्या होगा, जीने की तरकीब निकालो मर जाने से क्या होगा, सब मिलकर आवाज उठाए तो कुछ चांद पर रौब पड़े, सब मिलकर आवाज उठाए तो कुछ चांद पर रौब पड़े, मैं तन्हा जुगनूं मेरे चिल्लाने से क्या होगा। तो ये जो
काम यहाँ पर गोल्डन ग्रुप ने जो अंजाम दिया है ये इसी शेर का एक हिस्सा है कि सामाजिक तौर पर एक कलेक्टिव एफर्ट्स अगर हम लेते हैं तो इंशाल्लाह हमारे जो तुलबा है, हमारे जो स्टूडेंट्स है, हमारे जो अचीवर्स है, उनको इससे हिम्मत अफजाई मिलती है और वो आगे चलकर और बेहतर काम करने के लिए कोशिश करते हैं। आगे बढ़ने से पहले यहाँ पर मैं जनाब इरशाद सैयद साहब इनका मुख्तसर सा तारुफ रख दूँ और मैं उनको दरख्वास्त करूँगा कि वो यहाँ पर हमारे मेहमान खुसूसी का तारुफ करें और उनकी फेलिसिटेशन की शुरुआत करें। जनाब इरशाद सैयद साहब, he is a well-known English teacher, state level English resource person, as well as he is the president of Zilla Parishad Minority Sangathan, State Advisory Council, member of All India Ideal Teacher Association, and city president of AIITA. And one more interesting thing about Irshad sir is that, as we know recently, there are two IAS students, those who have passed UPSC exams from Aurangabad. So one of them, Noor Siddiqui, is also the student of Sayyid Irshad sir. So put your hand together to welcome Irshad sir. Please sir. थैंक यू परवेज सर, शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। चलिए बाकायदा हम प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि ये प्रोग्राम जो तलबा एसएससी और एचएससी में नुमाया कामयाब हुए हैं उनके इस्तकबाल के लिए रखा गया है। इस मौके पर हमने जिन मेहमानों को मदऊ किया है मैं उनका तारुफ आपके सामने पेश करने की साथ कर रहा हूँ। हमने प्यारे बच्चों आपके सामने औरंगाबाद के कुछ नुमाया शख्सियात को यहाँ मदऊ किया है जो आपके लिए रहनुमाई करेंगे और ये हमारे लिए मशअल राह है, ये इल्म का समंदर रखते हैं। तो सबसे पहले मैं हमारे आज के मेहमान खुसूसी जनाब हाफिज़ इलियास खान फलाई साहब का मैं तारुफ पेश करूँगा। आपकी शख्सियत किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। आप जमात इस्लामी हिंद के औरंगाबाद शहर सदर हैं और आप ऐसे तालीमी प्रोग्राम में हर जगह नुमाया रहते हैं। मैं उसका गोल्डन ग्रुप की जानिब से पुरज़ोर इस्तकबाल करता हूँ। इसी तरह हमारे दरमियान प्रोफेसर डॉक्टर इमरान सर, लेक्चरर मौलाना मोहम्मद अली जौहर कॉलेज सिल्लोड, यहाँ तशरीफ़ फरमा है और मोहतरम की शख्सियत भी किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। आप भी जमात इस्लामी औरंगाबाद सेंटर के सदर हैं, मैं उनका भी गोल्डन ग्रुप की जानिब से पुरज़ोर इस्तकबाल करता हूँ। इसी तरह हमारे दरमियान बहुत ही मशहूर रोज़नामा औरंगाबाद एशिया एक्सप्रेस के मुदीर आला जनाब शारिक नशबंदी साहब भी यहाँ तशरीफ़ फरमा है, मैं उनका भी यहाँ पर पुरज़ोर इस्तकबाल करता हूँ। इसी तरह हमारे दरमियान औरंगाबाद शहर की जानी मानी शख्सियत जनाब अय्यूब खान साहब जो कि लेबर कॉलोनी वार्ड के कारपोरेटर हैं और हमेशा अवामी खिदमत के लिए तैयार रहते हैं, मैं उनका भी गोल्डन ग्रुप की जानिब से इस्तेमाल करता हूं। और मैं जिस शख्स का नाम यहाँ लेने जा रहा हूँ वो हमारे फैमिली के बुज़ुर्ग और हमारे मोटिवेशन जनाब डॉक्टर अब्दुल रशीद साहब कॉन्ट्रैक्टर, मैं भी उनका यहाँ पर गोल्डन ग्रुप की जानिब से पुरज़ोर इस्तकबाल करता हूँ। ये अल्फाज थे उनके इस्तकबाल के लिए जो बहुत ही नाकाफ़ी है, मामूली हैं। तो मैं चाहूँगा कि गोल्डन ग्रुप के मेंबरान इन लोगों की खिदमत में गुलाहे अक़ीदत पेश करें और उनका इस्तकबाल करें। तो सबसे पहले मैं अमजद खान साहब से अदबन गुजारिश करता हूँ कि वो यहाँ आए और हमारे मेहमान जनाब हाफिज़ इलियास खान फलाई साहब का इस्तेमाल करें। इसी तरह मैं सैयद रफ़ीक साहब से गुजारिश करता हूँ कि यहाँ आए और अय्यूब खान साहब का गुल पेश करके इस्तेमाल करें।
میں محمد حنیف سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ شارق نظمبندی صاحب کا گل پیش کر کے استقبال کریں. میں اسحاق بھانڈے صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ محترم ڈاکٹر عمران صاحب کا استقبال کریں. میں گولڈن گروپ کے ممبر جناب عبدالشکور صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ ڈاکٹر عبدالرشید صاحب کا استقبال کریں. شکریہ، جزاک اللہ. یہ باقاعدہ ہمارے مہمانان کا استقبال کا سلسلہ چل رہا ہے اور ہمارے درمیان محترمہ اشرف النساء صاحبہ جو کہ ریٹائر پروفیسر سر سید کالج یہاں تشریف فرما ہیں. میں اس موقع پر مجیب النساء والی سے عرض گزارش کرتا ہوں کہ محترمہ کی خدمت میں گل پیش کر کے ان کا استقبال کریں. شکریہ، جزاک اللہ. اور آگے کی کارروائی کے لیے میں ہمارے بھائی پرویز خان سر سے گزارش کرتا ہوں کہ پروگرام کی کارروائی کو آگے بڑھائیں. So it was the felicitation of our guests. So once again I would like to thank our guests, those who have spared their valuable time to grace the occasion and to encourage the students, because these students have potential and skill, just they need a proper guidance and motivation. So ایک بار پھر میں شکریہ ادا کروں گا یہاں پر ہمارے مہمان خصوصی کا کہ وہ یہاں پر آئے اور طلباء کی ہمت افزائی کی ہے، کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری جو طلباء ہے ان میں بہت پوٹینشل، ان میں بہت قابلیت ہوتی ہے، صرف اس کو پہچان کر اس کو سنوارنے کی ضرورت ہوتی ہے. اس شعر کے ساتھ میں ہمارے طلباء کی ہمت افزائی کرنا چاہوں گا کہ تعلیم نہیں دی جاتی پرندوں کو اڑانوں کی، تعلیم نہیں دی جاتی پرندوں کو اڑانوں کی، وہ خود ہی طے کرتے ہیں اونچائی آسمانوں کی، وہ خود ہی طے کرتے ہیں اونچائی آسمانوں کی، اور جنہیں ہے ضد آسمان پہ جانے کی، جنہیں ہے ضد آسمان پہ جانے کی، وہ پرواہ نہیں کرتے زمین پہ گر جانے کی. بہت بہت شکریہ. چلیے آگے بڑھتے اس پروگرام کو آگے بڑھاتے، اور اس میں یہاں پر ایک فارمل انٹروڈکشن آف ایجوکیشن میں پریزنٹ کرنے جا رہا ہوں. سو آئی ووڈ لائک ٹو کال اپون آن ڈائس a young achiever, Sania Sheikh, and she will present the importance of education. So please, Sania Sheikh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A very hearty congratulations to all our SSC and HSC pass students. Today I am here standing before you to give you a vast explanation on importance of education. So let me start by saying a beautiful quotation proposed by Nelson Mandela. He said that education is the most powerful weapon which one can use to change the world. Education is very important for everyone to succeed in life. Education enables each and every person to stay confident and to achieve something. What does actually education means? The formal definition of education is to gain knowledge, to read text, to read achieve a specific written form. But beyond the formal education meaning, I would like you all to say that education is the first and foremost formal process which makes a clear difference between an animal being and a human being. Education civilizes a society. Let me give you an example to the first footing step, that is our school, which we
have ended those days. Our teachers are not appointed to just make a few words and end up with classworks and homeworks, but they are there. They are there to guide us to our moral values and characters. Our books are just not there for reference. They are there to give us the responsibility to tackle with each stage of life. Our school assembly are not there just to restrict us with our rules and regulations, but they are there to develop in us the possibility of discipline and punctuality. Let me say you that the complaints of education is starting toward examination. We think that examination is a core task, but isn't. Examinations at our school are conducted to test our inner strength. Our inner strength to cope up with our inner strength we need our heart and soul to put for a specific mission which requires preparations, courage and mind understanding. Dealing with failure in education, the first and the foremost thing is faith. I will say that. Success is not permanent and failure is not final. Success is not permanent and failure is not final. So never stop working after success and never stop trying after failure. Lastly, I would end up my speech by saying a beautiful quote. इज्जत न पा सकोगे बुजुर्गों के नाम से, इज्जत न पा सकोगे बुजुर्गों के नाम से, जानेंगे लोग तुमको तुम्हारे ही नाम से, चाहे फूल कितने क्यों खिले हो बाग चमन में, सबकी अपनी पहचान है लेकिन अपने ही नाम से. Thank you and have a nice day. She is a granddaughter. So now here I request, मैं यहाँ पर रिक्वेस्ट करता हूँ जो स्टूडेंट्स 10, 12 जो पास आउट हुए हैं, जिनको यहाँ सर्टिफिकेट दिया जाने वाला है, वही बच्चे आगे आकर बैठेंगे. Once again I request, चेयर का जो अरेंजमेंट किया गया है, ये हमारे कामयाब, मैं गुजारिश करता हूँ कि ये व्हाइट चेयर्स पर तुलपा के अलावा कोई ना बैठे. Once again I request students जिनको यहाँ पर और मैं बॉयज से गुजारिश करता हूँ वो साइड में खड़े भी रह सकते. वो रिक्वेस्ट में गुजारिश करूंगा, रईस अबू रईस लड़कों को साइड में खड़े करो वहां पर. They are the gentlemen. They appreciate boys. बॉयज को अप्रिशिएट करना चाहिए. उन्होंने अपनी चेयर गर्ल्स को बैठने के लिए दी है और वो साइड पर खड़े रहेंगे. पसंद नहीं किया वो खड़े रहेंगे और चेयर्स गर्ल्स को दी उन्होंने. मंजीत भाई, मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि सारे तुलबा आगे की जानिब आ चुके हैं या कोई है जो पीछे बैठा है. हाँ, एक बार फिर आखिरी बार मैं याद दिलाता हूँ कि तुलबा यहाँ पर 10 और 12 पीछे कोई ना बैठे. चलिए हम अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं. So it was a beautiful speech by Sania Sheikh about importance of education. तो यहाँ पर मैं जैसे सानिया ने बड़ी अच्छी बात कही, यहाँ पर मैं थोड़ा उसको मैं हिंदी में मैं एक्सप्लेन करता हूँ. सानिया ने यहाँ पे कहा कि एजुकेशन ये दुनिया में सबसे पावरफुल हथियार है जो कोई भी देश अपने देश को बचाने और आगे बढ़ाने के लिए इस्तेमाल कर सकता है. सानिया ने यहाँ पर ये कहा है कि एजुकेशन जो सिस्टम है हमारा, ये सिर्फ डिग्रीज, डिप्लोमा और परसेंटेज लेने के लिए नहीं होता है, बल्कि एजुकेशन की सबसे बड़ी जिम्मेदारी ये है कि ये इंसानों में और जानवरों में फर्क करता है. सबसे बड़ी जिम्मेदारी एजुकेशन की ये है. एजुकेशन जो है एक सोसाइटी को सिविल सोसाइटी बनाता है. एजुकेशन के ताल्लुक से सानिया ने यहाँ पर ये भी कहा कि हमारे जो टीचर्स हैं स्कूल्स में, कॉलेजेस में, इनके सिर्फ इतनी जिम्मेदारी नहीं है कि ये सिलेबस कंप्लीट कर दे, ये मैथ सिखा दे, साइंस पढ़ा दे, बल्कि हमारे टीचर्स की ये जिम्मेदारी है कि वो हमारे नई नस्लों के अंदर एक जबरदस्त इंसानियत का जज्बा पैदा करे, उनके अंदर जीतने की और हर मौके को बहुत ही स्किलफुली हैंडल करने का एक सलाहियत उनके अंदर पैदा करे.
हमारे स्कूल्स की जो बिल्डिंग होती है वो सिर्फ धूप से बचने और बारिश से बचने के लिए नहीं होती है, बल्कि स्कूल की जो बिल्डिंग होती है वो हमें एक कौमी जज्बा देती है, एक साथ आने का, एक साथ वक्त गुजारने का हमको वो सबक देती है। हमारी जो किताबें हैं वो किताबें हमको सिर्फ ABCD और अ को नहीं पढ़ाती, बल्कि ये किताबें हमें गाइड करती है, हमें रहनुमाई करती है जिंदगी के हर मरहले में, चाहे वो खुशगवार हो या मुश्किलों से बना हो। हमारी किताबें हमें जिंदगी के हर मरहले में अपने आप को कामयाब बनाने का सबक सिखाती है। हमारे जो इम्तिहान आते हैं, हमारे इम्तिहान ये सिर्फ हमारे मार्क्स बनाने के लिए, हमारा परसेंटेज और हमारी मार्कशीट को डेकोरेट करने के लिए नहीं होती है, बल्कि इम्तिहान हमारे लिए एक चैलेंज लेकर आती है कि हम उस चैलेंज के लिए तैयारी कैसे करते हैं, उस चैलेंज को फेस कैसे करते हैं, और जो कोई भी रिजल्ट आता है, चाहे वो सक्सेस हो, पास हो या फेलियर हो, दोनों ही सिचुएशन को हैंडल करने का सबक हमको हमारे इम्तिहान देते हैं। सो इट वाज अ ब्यूटीफुल स्पीच। नाउ वी विल मूव अहेड विद द एक्सपीरियंस ऑफ आवर गेस्ट। फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट, मैं रिक्वेस्ट करता हूँ सभी हजरात से थोड़ी सी खामोशी बनाए रखें, बातें ना करें। मैं उनसे गुजारिश करता हूँ कि वो माइक पर आए और अपने ख्यालात का इजहार करें। शारिक नक्शबंदी साहब, प्लीज तालियों से इनका स्वागत करिए। मोहतरम इरशाद सर, स्टेज पे मौजूद इलियास फलाही साहब, मेरा इमरान सर, सोशल वर्कर और कॉर्पोरेटर अयूब खान साहब, मोहतरम डॉक्टर अब्दुल रशीद साहब और मैडम, प्यारे बच्चों, पेरेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मुबारकबाद के मुस्ताहक है आप लोग कि अब आप 12th और 10th पास कर चुके हैं। उसके बाद मुबारकबाद के मुस्ताहक है आपके पेरेंट्स, जिन्होंने आपको उम्र के इस हिस्से तक पहुंचाया है, आप पर एतमाद किया है कि अब आप 12th पास कर रही हो या कर रहा हो, कर चुकी हो, अब आप सीनियर कॉलेज में जाएंगे, एजुकेशन हासिल करेंगे, 10th वाले बच्चे 11th में जाएंगे और अब आप अपनी ज़िंदगी का एक नया टर्न लेने जा रहे हैं। अभी तक के आपने जितना भी स्कूल में सीखा है, तो आप समझ रहे होंगे कि स्कूल के एजुकेशन बड़े अनकम्फर्ट जोन में, बहुत ज़्यादा पाबंदियों के दरमियान आपने सीखा होगा। लेकिन आप मेरी ये बात याद रख लीजिए कि अगर आप स्कूल में जो आपने सीखा है, अगर उन तमाम बातों को आप लाइफ टाइम फॉलो करते जाएंगे, तो फिर आप इंशाल्लाह कभी अपनी राह से नहीं भटकेंगे। मैं अभी सुबह एक प्रोग्राम में था, ऐसे ही 10th और 12th के स्टूडेंट्स के, वहाँ पर मैंने मुझसे कहा कि आप अपने तजुर्बात का इजहार करें। आप यकीन जानिए, मेरा ताल्लुक़ अखबार से है, मैं एक जर्नलिस्ट हूँ। यहाँ पर मेरी बहुत सारी छोटी बहनें बैठी हैं, बच्चे खड़े हैं। आप अपने गोल सेट कीजिए, आप अपने मकसद को तय कीजिए, और मकसद ये नहीं होना चाहिए कि आप B.Ed करेंगे और B.Ed करेंगे और फिर टीचर की नौकरी ढूंढते रहेंगे। ये बिल्कुल मकसद नहीं होनी चाहिए आपका। इसलिए नहीं होना चाहिए कि मैं आपकी इंफॉर्मेशन के वास्ते बता दूँ कि इस वक्त सिर्फ महाराष्ट्र में 12 लाख B.Ed और B.Ed स्टूडेंट्स खाली कर रहे हैं, इनके लिए कोई जॉब नहीं। और ये पता नहीं, मैं तो समझता हूँ कि इसको मैं और आगे जाके सोचता हूँ कि ये हो सकता है कि गैरों की साजिश हो कि उन्होंने हमारे को भेड़ और बकरियों की तरह एक ही रेंज पर डाल दिया है कि आप B.Ed और D.Ed कर लो, आपका फ्यूचर सिक्योर हो जाएगा। बल्कि दुनिया ज़िंदगी के तमाम शोबेजात और तमाम प्रोफेशंस आप पे मुंतज़िर हैं। आप पर्दे में रहते हुए, दीनी तालीमात को फॉलो करते हुए, हमारे नौजवान अखलाक को फॉलो करते हुए, दीन को सामने रखते हुए, दुनिया भर के शोबेजात, डिपार्टमेंट्स आपके मुंतज़िर है कि आप आइए, आप इंजीनियर बनिए, आप डॉक्टर बनिए, आप सरकारी मुलाजिम बनिए, या आप हमारे शहर के 2 IAS जो बच्चे पास आउट हुए हैं, अगर आप मुस्तकिल मिजाजी से पढ़ते हैं और ये तय करते हैं कि हम आने वाले 3 सालों में और 4 सालों में कि हम कुछ बनेंगे और कुछ कौम और मिलत के लिए और इस मुल्क के लिए करेंगे, तो आप बिलाशुबा आप IAS भी बन सकते हैं। आप ये ख्याल दिल से निकाल दीजिए कि आप उर्दू मीडियम से तालीम हासिल किए हैं
तो आप बहुत ही बैकवर्ड किस्म के स्टूडेंट हैं। आपको मालूम है कि नूर सिद्दीकी जिस मीडियम से तालीम हासिल किया है वो उर्दू मीडियम से तालीम हासिल किया है। ये जितने लोग यहाँ पर बैठे हैं ये तमाम उर्दू मीडियम से अपनी तालीम हासिल कर चुके हैं, लेकिन आज अल्लाह का एहसान है कि आज हमारे और आपके ये लोग आइडियल हैं। इसीलिए कि मीडियम ऑफ एजुकेशन कभी भी आपकी तरक्की में रुकावट नहीं बनता है, आप इसको दिल से निकाल दीजिए। एक मीडियम ऑफ एजुकेशन आपकी तरक्की में रुकावट नहीं बनेगा। दूसरे, आपके ऊपर जो डर और खौफ मुसल्लत कर दिया गया कि आप मुसलमान हैं, आपके साथ जो है तो भेदभाव होता है, जात पात का मुजाहरा होता है, तो आप कभी तरक्की नहीं कर सकते। ये आपके खिलाफ एक साजिश के तहत आपके जहनों में बिठा दिया गया है। आप इस डर को निकाल फेंकिए, इसीलिए कि जिसके पास सलाहियत होती है उसे दुनिया मानती है। और जैसे जैसे ये दुनिया सुधरती जा रही है, कंपनियां यहाँ पर आती जा रही है। ये बच्चा मेरी बात सुनना नहीं चाह रहा सर, ठीक है मैं बात में समझा। तो खैर, आप जैसे जैसे दुनिया सुधरती जा रही है ग्लोबलाइजेशन के दौर में, आपका मजहब, खासतौर से मैं लड़कों को कह रहा हूँ कि ये मैं अभी इरशाद सर बता रहे थे कि आलमगीर कॉलोनी के 100 से ज़ायद बच्चे, आलमगीर और रशीदपुरा कॉलोनी के 100 से ज़ायद बच्चे 10th और 12th पास हो चुके हैं। ये खुशाइन बात है। मैं तो समझता हूँ और अच्छे नंबर से पास हुए हैं। तो बहुत जल्द उम्मीद है अल्लाह की ज़ात से कि बहुत जल्द आने वाले सालों में इरशाद सर निकलेंगे, परवेज सर निकलेंगे, आलिम दीन हमारे मौलाना इलियास साहब आलमगीर और रशीदपुरा से जो निकल के आएंगे और ये कौन के रहने वाले। लेकिन खास तौर पर लड़कों को कहना चाहूँगा, क्योंकि जलसा पूरा तलबा का है, स्टूडेंट्स का है और आपको मोटिवेट करने का है, हकीकत बताना है, इसलिए आपसे कहना चाहूँगा कि आलमगीर, रशीदपुरा, रोशन गेट, डीलैंड, चंपा चौक को छोड़ना पड़ेगा, औरंगाबाद को छोड़ना पड़ेगा, आपको मुंबई का रुख करना पड़ेगा। औरंगाबाद वालों के साथ एक प्रॉब्लम ये है कि हम होम सीखने से मतलब हम औरंगाबाद छोड़ने की अब्बा बोलते रहे वो कैसा रास्ते से जाएगा, सारे जमाने की फिक्रें वो लड़कों के साथ लग जाती है। हालांकि वो रात रात भर चंपा चौक के वक्त गुजारते हैं, फिक्र नहीं, तो उनको भिजाइए, इनकी तरक्की में रुकावट मत बनिए। यहाँ पेरेंट्स काफी तादाद में मौजूद है। मैं आपको अल्हम्दुलिल्लाह ये बात दावे के साथ कह सकता हूँ कि हिजरत में बरकत है, ये अल्लाह के रसूल की हदीस और अमल है। तो जाहिर सी बात है कि जब ये अपना रिस्क तलाश करने के लिए औरंगाबाद को छोड़ेंगे और दीन की राह पर अपनी जिंदगी गुजारेंगे तो कभी नाकाम नहीं, कामयाब लौटेंगे औरंगाबाद से। और मेरी बच्चियाँ, मेरी छोटी बहनें यहाँ पर मौजूद है, तो आपको पर्दे में रहते हुए जितना ज़्यादा आप पढ़ सकते हैं पढ़िए, जितनी ज़्यादा आप तरक्की कर सकते हैं करिए। लेकिन एक बात याद रखिए कि आपके वालिदैन ने आपको जिस एतमाद के साथ घर के बाहर भेजा है उस एतमाद को कायम रखिए। अब आप जिस दुनिया में तरक्की, अब आप जिस दुनिया में कदम रखने जा रही है, ये जा रहा है, ये बहुत रंगीन दुनिया है। अब ये कदम पर जो है तो आपको जो है रंगीनियाँ नजर आएगी, लेकिन आपको आपके दीन के बताए हुए तरीके पर चलना पड़ेगा। आपके वालिदैन ने आप पर जो एतमाद करके आपका हज़ारों लाखों रुपए खर्च करके आपको इस पोजीशन पर पहुंचाया है, उनके एतमाद को आपको कायम रखना पड़ेगा। हमेशा इस बात का ख्याल रखना पड़ेगा कि मैं सिर्फ मिसाल के तौर पर कोई एक नाम कि मैं सिर्फ शबाना नहीं हूँ या मैं सिर्फ नरगिस नहीं हूँ, बल्कि मैं पूरी मिल्लत हूँ, पूरी मिल्लत की बेटी हूँ। आपका हर अमल, आप बुरदे में रहेंगे, आपका हर अमल पूरी मिल्लत की रिप्रेजेंटेशन करेगा, अकेले आपका नहीं करेगा। मुसलमान कोई रह जाएगा कि देखो मुसलमान है, तो हमेशा इस बात का एतमाद रखिए। आखिर में चलते चलते, चूँकि मैं भी आप ही की तरह एक मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक़ रखता हूँ, तो मेरे अपने तजुर्बे की बातें मैंने आपके सामने रखा। एक बात कहता अपनी कहते हुए भी जगह होगा कि अपने घरों के माहौल को खुशगवार बनाइए, खुशगवार बनाइए। बेटी ने बाप हो या माँ, आपके सामने खुलकर अपनी मुश्किल बयान करनी चाहिए। बेटे ने अपने कोई स्कूल का प्रॉब्लम हो, कोई कॉलेज का प्रॉब्लम हो, कोई दोस्त का हो या कोई कारोबार का हो, इसने खुल के बाप के सामने और माँ के सामने अपनी बात रखनी चाहिए। असल में हो रहा है मैं चूँकि एक साहब ही हूँ, मैं साफ बात करता हूँ, अगर किसी को बुरा लगती होगी तो मैं माजरत चाहता हूँ। आज इन बच्चों के जहन को माउफ करने के लिए, इन्हें अपने कंट्रोल में करने के लिए, चाहे वो लड़का और बिलखुसूस लड़कियों को, अगर आप अपने घरों में सेहतमंद माहौल प्रोवाइड नहीं करेंगे, अगर आपकी बच्ची आपसे बेझिझक बात नहीं करेगी, अगर आपसे उसको खुलूस नहीं मिलेगा, आपसे उसको हमदर्दी और मोहब्बत नहीं मिलेगी, तो वो दूसरी जगह तलाश करेगी। जब वो दूसरी जगह तलाश करेगी तो फिर वो मोहब्बत नहीं होती है, वो खुलूस नहीं होता है, वो कोई और चीज़ होती है। तो बराए मेहरबानी आप लोगों से बहुत मौदेबाना और अदब के साथ दरख्वास्त है, बड़ी तादाद में यहाँ पर मुझसे ज़्यादा उम्र रसीदा लोग बैठे हैं, बहुत अदब के साथ आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अपने घरों के माहौल
ماحول خوشگوار بنائیے. ہماری بچی ہمارے سامنے دکھا رہے, اس قسم کا ماحول بنائیے. ہمارا بچہ اپنا پرابلم اپنے سامنے رکھے, اس قسم کا ماحول بنائیے. مجھے یہاں بلایا گیا, مجھے سفر کے لیے روانہ ہونا ہے, اس کے لیے میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں کہ مجھے جلدی نکلنا پڑے گا. جزاک اللہ خیر. Sharik Sahab. And once again, thank you so much for your presence in this occasion. جیسے کہ شارق نقشبندی صاحب نے یہاں پر ایک بات کہی ہے کہ اردو میڈیم کے تعلق سے اکثر طلباء میں یہ ایک احساس کمتری ہوتا ہے کہ میں تو اردو میڈیم سے ہوں, میں تو مراٹھی میڈیم سے ہوں, میں تو ہندی میڈیم سے ہوں, میں کیا کرتا ہوں. سو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اصل جو ایجوکیشنل کمپٹیشن جو شروع ہوتا ہے وہ 10th کے بعد ہوتا ہے. اگر آپ کے اندر کوئی قابلیت ایسا لگتا ہے آپ کو کہ کچھ سکلز آپ میں کم ہے تو 10th کے بعد آپ پرائیویٹ کوچنگز لگائیے, آپ ایکسپرٹس کی رائے لیجیے اور اپنی اس کمی کو پوری کریے. کیونکہ میں یہ بالکل پریکٹیکل ایگزامپل آپ کو دے رہا ہوں. جیسے کہ شارق صاحب نے کہا کہ ارشاد سر اور مائی سیلف, میرا نام لیا پرویز خان, تو ہم دونوں ہی انگلش پڑھاتے ہیں بٹ ہمارا جو میڈیم ہے وہ اردو تھا. 10ویں تک ہم نے اردو میں تعلیم حاصل کی. آج الحمدللہ ارشاد سر جو ہے اورنگ آباد کے ایک ٹاپ انگلش ٹیچر میں مانے جاتے ہیں. اور الحمدللہ میں جہاں تک میرا سوال ہے, سو آئی ایم موٹیویشنل اسپیکر اینڈ آئی ہیو ٹرینڈ مور دین 10,000 پیپل فار افیکٹو کمیونیکیشن ان انگلش لینگویج. تو میرے لیے لینگویج کبھی بھی بیریئر نہیں رہا کہ میں نے کبھی اپنے آپ کو یہ نہیں سوچا کہ میں تو اردو میڈیم سے ہوں. لیکن آج اللہ تعالیٰ نے اتنی عزت دی ہے, اتنی عزت سے نوازا ہے کہ میں صرف اسٹوڈنٹس کو نہیں بلکہ میں ٹیچرس کو ٹریننگ دیتا ہوں. اورنگ آباد کا ٹاپ 3 انگلش میڈیم اسکول سے جہاں پر مجھے مدعو کیا جاتا ہے اور میں وہاں پر اسٹوڈنٹ کے ساتھ ساتھ ان کے ٹیچرز کو بھی یہ بتاتا ہوں کہ انگلش بولی کیسی جاتی ہے. ابھی ریسنٹ کا ایگزامپل دیتا ہوں میں کہ اورنگ آباد کا 3رے نمبر کا ٹاپ کا اسکول ہے, ان کی کمپلین یہ تھی کہ ہمارے اسکول میں سب انگلش بولتے ہیں. انگلش بولنے کی کوئی کمپلین نہیں, ایوری بڈی اسپیکس انگلش, ٹیچرز, اسٹاف, اسٹوڈنٹس, ایوری بڈی اسپیکس انگلش, بٹ the way they speak English we don't like. So they appointed me. انہوں نے مجھے بلایا اور مجھے وہاں پر میں نے ان کے کانٹریکٹ بیس پر ان کو میں ٹریننگ دیتا ہوں کہ انگلش بولی کیسی جاتی ہے. تو یہ آپ کے سامنے ایک ایگزامپل ہے. آپ کسی بھی میڈیم سے ہو, آپ نے اگر ٹھان لی تو آپ اپنے آپ کو کسی بھی سانچے میں ڈال سکتے ہو. چلیے آگے بڑھتے ہیں اگلی اسپیچ کی طرف. اسپیچ کے لیے میں اگلے مہمان کو دعوت دینے سے پہلے درخواست کروں گا سبھی مقررین کو کہ تھوڑا وقت کم لیں, ہمارے پاس وقت کم ہے اور پیچھے کے فین بھی بند ہے تو یہاں پر بیٹھنا تھوڑا مناسب نہیں ہے, ٹھیک ہے. لیکن پھر بھی جو انوائرمنٹ اتنا انرجیٹک اور موٹیویشنل بن گیا ہے تو میں امید کرتا ہوں کہ سامعین تھوڑا سا ہمارے ساتھ کوآپریٹ کریں گے. تو اگلی اسپیچ کے لیے میں دعوت دینا چاہوں گا جناب سید ارشاد صاحب کو, جو مختصر الفاظ میں اپنی بات پیش کریں گے. جناب ارشاد صاحب. اسٹیج پہ تشریف فرما تمام معزز مہمانان اور پیارے بچوں اور ان کے سرپرستان, السلام علیکم. بچوں میں یہاں پر ڈیلیبریٹلی جان بوجھ کر میں نے ٹائم لیا کہ مجھے اسپیچ کرنا ہے 2 یا 3 منٹ کی. میں یہاں پر اسپیچ اس لیے کر رہا ہوں کہ میں چاہتا ہوں کہ جو یہاں پر بچے 10th اور 12th پاس آؤٹ ہوئے ہیں وہ تھوڑا سا اپنے اوپر غور کریں کہ میں کون ہوں, یا میں کس نسل سے تعلق رکھتا ہوں, یا میرے آبا و اجداد کون تھے. پیارے بچوں, یہ ایک ایسا سوال ہے کہ آپ سوچ رہے ہو کہ سر یہ کیا بات بول رہے ہیں, ہم تو اپنے آپ کو اچھی طرح جانتے ہیں. لیکن میں چاہتا ہوں کہ آپ اپنے اینسسٹرز, آبا و اجداد کی تاریخ پڑھیں. جو قومیں اپنی تاریخ کو بھول جاتی ہے تو تاریخ ان کو فراموش کر دیتی ہے. اور آج ہم اپنی پہچان یا ہم اپنے آپ کو یا ہمارے جو آئیڈیلز ہیں وہ ہم ایسا سمجھتے ہیں کہ میں فلاں ہیرو کے جیسا دکھ رہا ہوں, وہ میرا آئیڈیلز ہے, میں فلاں کے جیسے کاپی کر رہی ہوں, میں فلاں جیسے نظر آ رہی ہوں, اور آپ اس میں خوشی محسوس کرتے ہیں. پیارے بچوں میں بتا دوں آپ کو کہ آپ کون ہیں. آپ جابر بن حیان ہیں, آپ محمد بن قاسم ہیں, آپ ٹیپو سلطان ہیں, آپ فاطمہ بنت عبداللہ ہیں. میں جو نام لے رہا ہوں تو کیا کبھی آپ نے ان کو پڑھا ہے کہ یہ لوگ کون تھے؟ دیگر قومیں ان کے علم سے آج کہاں پہنچ گئی, اور ہم ان کو بھلا کر ان کی تاریخ کو فراموش کر کے اور آج ہم معمولی کامیابی کے اوپر جو ہے جشن منا رہے ہیں. ہماری کامیابی نہیں تھی,
ہم نے آسمانوں پہ کمل پھینکا ہے. اور میں دیکھ رہا ہوں کہ آج کی ہماری نوجوان نسل موبائل کی ایڈکٹ ہو چکی ہے. 10 منٹ موبائل لے لو بے چین ہو جاتے ہیں جیسے ان کو آکسیجن نہیں مل رہا ہے. کہاں سے ہم جو ہے ہمارے اندر محمد بن قاسم، ٹیپو سلطان اور جابر بن حیان پیدا ہوں گے، بنیں گے؟ تو میں چاہ رہا ہوں بچوں اپنے آپ کو پہچانیے کہ ہم کس نسل سے تعلق رکھتے ہیں، ہمارے آباء و اجداد کون تھے. تو آپ کو وقت دینا پڑے گا، گھر میں پڑھائی کرنا پڑے گی، بڑوں کا کہنا ماننا پڑے گا. اور میں خاص طور سے سرپرستان سے گزارش کرتا ہوں کہ کبھی بھی اپنے بچوں کی تعلیم کے معاملے میں کمپرومائز مت کیجیے، معمولی کمپرومائز مت کیجیے. مثال بتاتا ہوں آپ کو، اگر ہم اسٹیشنری کی دکان پر چلے گئے تو ہم دیکھتے ہیں کہ بچہ بوڑھا ہے، ذرا ہم کو یہ دلا دو، نہیں وہ ہے وہ تو چل. کوئی کمپرومائز. تعلیم کے لیے آپ بتائیے کہ بیٹا یہی تمہارا ہتھیار ہے، اسی کو لے کر آگے بڑھنا ہے. اور بچوں سے بھی گزارش ہے کہ ماں باپ جیسا آپ کو گائیڈ کر رہے ہیں ان کی سنیے. آج کا جو ماحول ہے وہ کہاں سے کہاں جا چکا ہے. تو میں اس موقع پر ایک آپ کو جذبہ دلا رہا ہوں، شوق جنوں عشق کو عشق کا بازار چاہیے. میرے سماج کو آج پھر وہ کردار چاہیے. گاڑی کے پیچھے دوڑتے بچے سمجھ گئے اگر اس دور میں جینا ہے تو رفتار چاہیے. تو کون سی رفتار؟ وہ تعلیم کی رفتار ہے. آپ علم حاصل کیجئے. یہاں پر جتنے بھی لوگ بیٹھے ہیں ایسے کئی ادارے جو آپ کے رہنمائی کے لیے آگے آ رہے ہیں. اسی میں سے گولڈن گروپ ہے جنہوں نے آپ کے استقبال کے لیے کہ آپ کو اور موٹیویٹ کرنے کے لیے انہیں پروگرام رکھا ہے. تو اعلیٰ تعلیم حاصل کیجئے. ابھی جیسے نوح صدیقی اور سلمان پٹیل یہ دونوں نے IAS ایگزام پاس کیا ہے. کاوش فاؤنڈیشن یہ آپ کی خدمت کے لیے. نوح صدیقی ہمارے پاس جب 10 کے لیے آتے تھے بڑے سنسیئر اسٹوڈنٹ تھے. الحمدللہ آج وہ IAS ہے. تو ہم چاہیں گے کہ یہ ایک آپ کا جو آج کی کامیابی ہے وہ ایک آغاز ہے، یہ انتہا نہیں ہے، یہ آغاز ہے. اور آپ کی کامیابی IAS IPS اور مزید اعلیٰ تعلیم پہ جا کے رکیں گی. اور یہاں پر ہم ٹھہرنے والے نہیں ہیں. شکریہ. جزاک اللہ. والسلام. جزاک اللہ خیر سید ارشاد سر. بنا وقت لیے ہوئے میں آگے بڑھتا ہوں. ہمارے اگلے مقرر جناب ڈاکٹر عمران صاحب سے میں گزارش کروں گا کہ وہ مائک پر آئے اور اپنے خیالات کے ساتھ مختصر الفاظوں میں کرے کیونکہ ہمارے پاس وقت کی بڑی قلت ہے. جناب عمران صاحب. نحمد و صلی علی رسول کریم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وجاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا. صدق اللہ العظیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر. اسٹیج پر تشریف فرما عمائدین شہر، قائدین شہر، قابل احترام سرپرست حضرات، اساتذہ کرام اور کامیابی حاصل کرنے والے طلباء طالبات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے اپنی خاندان میں یہ ماشاءاللہ ینگ بلڈ تقریباً 35 نوجوانوں پر گروپ مشتمل، یہ گروپ ان کے خاندان کا ہائی کوالیفائڈ لوگ ہیں اس میں، اور جو اس وقت ماشاءاللہ یہ ملت کی خدمات کے لیے اپنے آپ کو سرگردہ رکھے ہوئے ہیں. یہ کافی ان کی جتنی ستائش کی جائے کیونکہ 35 لوگ ہیں، نام سب کے نہیں لے سکتے. میں اس لیے ڈاکٹر صاحب کو مخاطب کر کے ان کو مبارکباد پیش کر رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی کوششوں کو سرمایہ آخرت بنائے. آمین. محترم حاضرین، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ یہ تہنیتی جلسہ ہے، فیلسٹیشن پروگرام ہے، اور ہمارے وہ طلباء اور طالبات
جنہوں نے یہ عزائم کا اظہار کیا ہے، حوصلوں کی جلا بخشی ہے کہ یہ مستقبل میں آسمان پر کمندے ڈالیں گے انشاءاللہ. انہی میں سے نور پیدا ہوں گے، انہی میں سے سلمان آئیں گے، اور انہی میں سے انشاءاللہ بڑے بڑے قائدین اور بڑے بڑے تعلیمی رہنما پیدا ہوں گے. یہ انہوں نے ثابت کیا ہے اپنی تعلیم کے اس رزلٹ سے، اس محاذ سے. میں یہاں پر آپ کے سامنے یہ بات مختصر الفاظ میں ہی صحیح لیکن الگ الگ پیرائے میں کروں گا. اساتذہ سے الگ، سرپرست حضرات سے الگ، طلباء اور طالبات سے، اور ہمارے یہاں جو قائدین تشریف فرما ہیں ان سے الگ، اور ہمارے سوسائٹیز اور مینجمنٹ جو اسکولس چلاتے ہیں ان کے ذمہ داران سے کچھ گفتگو میں بہت مختصر لیکن کروں گا ضرور، اس لیے کہ یہ ہمارا ملٹی ڈائمینشنل ڈیولپمنٹ پروگرام ہے جس پر ہم کو سب کو بیٹھ کے غور کرنا ہے. اساتذہ سے اس عنوان سے کہ وہ جیسا کہ بات وہ طالبہ کی گفتگو میں آئی کہ اساتذہ کا کام صرف پڑھانا نہیں ہے بلکہ یہ انسان گھڑنے کا کام انجام دے گی. یہ ہم کو تعلیم کے زیور سے آراستہ کرتے ہیں، اس لیے اساتذہ کی ذمہ داری بہت زیادہ اہم ہے ہمارے سماج میں. آپ دیکھیں کہ میں نے قرآن مجید کی جو آیت آپ کے سامنے تلاوت کی ہے اس میں یہی بات کہی گئی ہے کہ جو لوگ مجاہدہ کرتے ہیں، جدوجہد کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے لیے بے شمار راستے کھول دیتا ہے. ہمارے لیے راستے کھلے ہیں، کوئی مشکل ہمارے راستے میں نہیں ہے، چاہے لوگ کچھ بھی کہیں، بہرحال ہمارے لیے راستے بہت ہموار ہیں، کھلے ہیں. آپ کو آواز دے رہے ہیں کہ مسلمان آئیں اور دنیا کی قیادت اور سیادت سنبھالیں، مسلمان آئیں اور دنیا کو لیڈ کریں. لیکن لیڈ کرنے کا ایک فارمولہ ہے، ریڈ اینڈ لیڈ، پڑھو اور قیادت کرو. اگر ہم پڑھیں گے نہیں تو قیادت کے قابل نہیں بن سکیں. یہ بات حق ہے کہ اس دنیا کی قیادت ہمیشہ مسلمانوں کے ہاتھ میں رہی ہے، ہمیشہ حق پرستوں کے ہاتھ میں رہی ہے. اور اگر حق پرست تعلیم یافتہ نہ ہو، حق پرست اگر ان دین سے واقف نہ ہو، دنیا کے علوم سے واقف نہ ہو تو دنیا کو لیڈ نہیں کر سکتے. اس لیے اساتذہ کی ذمہ داری بہت اہم ہے کہ وہ اپنی اس ذمہ داری کو ادا کریں. اور ایک سرپرست حضرات سے صرف ایک بات، ابابیل پرندے کا نام ہم نے سنا ہے. یہ کنویں میں اپنا مکان بناتی ہے اور جب انڈے سے بچے نکلتے ہیں تو ان بچوں کے سامنے ابابیل اپنے گھونسلے سے نکل کر کنویں کی مونڈیر پر دن میں سے 25 مرتبہ جاتی ہے اوپر بیٹھ کے پھر نہیں جاتی. اور جیسی 26واں ٹرن آتا ہے تو اس ابابیل کے پرندے کے بچے خود بخود 26واں رن لے کر کنویں کے باہر نکل آتے ہیں. تو ہمارے پیرنٹس یہ اپنے بچوں کے لیے ابابیل سا کام کریں، یہ بچوں کو بتائیں کہ دنیا کے اس کمپٹیشن کے دور میں کیسے کمپیٹ کیا جاتا ہے. اگر آپ تعلیم نہیں پائیں گے، اگر آپ اپنے ٹیلنٹ کا مظاہرہ نہیں کریں گے، بیساکھیوں کے دور سے ترقی کے اس دور میں چلا تو جا سکتا ہے، کمپیٹ نہیں کیا جا سکتا. تو آپ اپنے بچوں کو بتائیں کہ کمپٹیشن کیسے کیا جا سکتا ہے، کیسے دنیا کا مقابلہ کیا جا سکتا ہے، تاکہ آپ اپنے قوم و ملت کا نام روشن کر سکیں. طلبہ سے صرف یہی جو ارشاد سر نے بھی بات کہا کہ آپ کو اگر کل اپنا روشن مستقبل چاہیے تو آپ کو اس وقت سماج کی جو کچھ خرابیاں ہیں موبائل کے عنوان سے، انٹرنیٹ کے عنوان سے، اس پر بہرحال کنٹرول کرنا پڑے گا. ہمارے قائدین، بہت پیاری بات کسی نے کہی تھی الطاف حسین حالی نے کہ سرخ رو آفاق میں وہ رہنما مینار ہیں، سرخ رو آفاق میں وہ رہنما مینار ہیں، روشنی سے جن کی ملاحوں کے بیڑے پار. ایک بڑھیا اپنے گھر کے سامنے ہمیشہ دیا لگاتی. کسی راہگیر نے اس سے پوچھا کہ اس گھٹا ٹوپ اندھیرے میں تم اپنے ایک دیے سے کیا روشنی پیدا کرو گی؟ اس بڑھیا نے کہا کہ میرے بس میں بس یہ ایک دیا ہے. اگر ہر گھر کے سامنے دیا لگ جائے تو اندھیروں کو چھپنے کے لیے موقع نہیں رہے گا. ہمارے یہ قائدین جو سیاسی عنوان سے، ملی عنوان سے، سماجی عنوان سے قائدانہ صلاحیتیں رکھتے ہیں اور اس محاذ پر کام کر رہے ہیں، تو ان کو چاہیے کہ ملت کے روشن مستقبل کے لیے یہ اپنی ساری انا پرستی کو قربان کر کے، اپنے سارے اختلافات کو قربان کر کے ملت کے مستقبل کے لیے کام کریں اور ہر کوئی سماج میں روشنی کے لیے کام کریں اور قائدین کا رول ادا کریں. پھر ایک بات یہ بھی کسی نے بہت خوب بات کہی ہے کہ حسن تدبیر سے جاگ اٹھتا ہے قوموں کا نصیب. حسن تدبیر سے جاگ اٹھتا ہے قوموں کا نصیب. تقدیر کبھی سنورتی نہیں ارمانوں سے. یہاں بیٹھے ہوئے ہر فرد سے گزارش ہے کہ صرف ارمان مت پالیے، ارمان مت پالیے، ارمان سے کچھ نہیں ہوگا، بلکہ آپ تدبیریں سوچیں تاکہ آپ ترقی کے اونچے سے اونچے محاذ کو کیسے حاصل کر سکتے ہیں. یہاں اس موقع پر یہ بہت خوشگوار ماحول، بہت اپریشیٹنگ ایٹماسفیئر جو یہاں بن گیا ہے، اس کو میں سلام کرتا ہوں. ان ذمہ داروں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملت کے اور اسلام کے مستقبل کو روشن اور تابناک بنائیں. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا
डॉक्टर इमरान साहब, यहाँ पर मैं बताता चलूँ कि प्रोग्राम के ताल्लुक से थोड़ा सा मैं और मज़ीद तफसीलात दे दूँ कि इस प्रोग्राम में हम सभी तलबा को एक सर्टिफिकेट, एक मेडल यहाँ पर दिया जाएगा और साथ में एक छोटा सा दीपचा है जो एक साहब यहाँ पर देकर गए हैं। तो हर तलबा को हम यहाँ पर एक सर्टिफिकेट, एक मेडल और एक छोटी सी किताब यहाँ पर देंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। मुख्तसर से ख़यालात इज़हार का जो सिलसिला है इसमें बस 2 ही नाम बचे हैं और मैं मुखर्रिर से गुजारिश करूँगा कि अपनी स्पीच को मुख्तसर से करें। तो मैं अगला नाम यहाँ पर लेने जा रहा हूँ हमारे शहर के फ्रीलांस जर्नलिस्ट, वेरी एनर्जेटिक एंड डायनेमिक पर्सनालिटी जनाब अफरोज खान साहब। मैं इसे गुजारिश करता हूँ कि वो माइक पर आए और मुख्तसर अल्फाज में अपने ख़यालात का इजहार करें। जनाब अफरोज साहब। हाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा, बहुत बड़ा अल्फाज मेरे ऊपर डाल दिया है, डायनामिक, तो जिम्मेदारी बढ़ जाती है। हम एक प्रोग्राम पर काम कर रहे हैं तो उस प्रोग्राम में हमारे सामने जो बातें आई हैं तो उस बातों को मैं आपके सामने पेश करूँगा। हालांकि जितने लोग यहाँ पर मौजूद हैं ये बहुत ज़्यादा तालिब इल्म हैं और बहुत ज़्यादा बड़ी हस्तियाँ हैं। मैं इतनी बड़ी नहीं हूँ लेकिन कोशिश कर रहे हैं हम लोग। तो हमने एक फाउंडेशन को फॉर्म किया है जिसके अंदर हम जो आंकड़े मैं पेश करने जा रहा हूँ उन आंकड़ों को देखते हुए हम लोग काम को का बीड़ा उठाया है। तो मुसलमानों की जो हालात एजुकेशन को लेकर है तो सबसे कम्युनिटी सब लोग वाकिफ़ है, जो नहीं है बहुत शॉर्ट में मैं आपको कुछ चीज़ें दिखा देता हूँ। सबसे पहले तो हिंदुस्तान का जो एजुकेशन सिस्टम है ये आउटडेटेड एजुकेशन सिस्टम है और उसके बावजूद उस आउटडेटेड एजुकेशन सिस्टम में भी हम बहुत पिछड़ते हुए नज़र आते हैं। तो एक ताज़ा रिपोर्ट के हवाले से ये बात सामने आई है कि सबसे पहले तो 6 साल से लेकर 14 साल तक के 33% मुस्लिम बच्चे कभी स्कूल ही नहीं जा पाते। उसके बाद जो बच्चे स्कूल पहुंचते हैं उसमें से 24.5% बच्चे चौथी से पहले स्कूल छोड़ देते हैं। वजह होती है पैसे या फिर जो भी मामला घर के पेश आते हो या फिर उनका इंटरेस्ट नहीं होता। उसके बाद 49.4% बच्चे 7वीं से पहले एजुकेशन छोड़ देते हैं, स्कूल छोड़ देते हैं। उसके बाद 10th में पास हो या नापास हो, उसके बाद सबसे ज़्यादा ये फिक्र करने वाली बात है कि 87% बच्चे जो है तो हमारे एजुकेशन से बाहर हो जाते हैं। 90% के आसपास बच्चे 12वीं क्रैक करते हैं और ग्रेजुएशन तक हम लोग 95 के आसपास जाते हैं। पोस्ट ग्रेजुएशन और हाई एजुकेशन में हम 2.75 ही अपनी मौजूदगी दर्ज करते हैं। तो ये बहुत ही संगीन आंकड़े हैं, इस पर गौर करने की और फिक्र करने की ज़रूरत है। इसको देखते हुए हमने एक प्रोग्राम लॉन्च किया है औरंगाबाद में, बैक टू स्कूल। 3 महीने से काम जारी है जिसमें हम ऐसे बच्चों की तलाश कर रहे हैं सर्वे के द्वारा कि जिन बच्चों ने पहली से लेकर तो 12वीं तक कॉलेज या स्कूल किसी भी वजह से ड्रॉप किया है तो हम सर्वे के तहत उनको जमा कर रहे हैं, उनका इंटरेस्ट जान रहे हैं किस वजह से उन्होंने किया। अगर पैसे की तंगी है, अगर इंटरेस्ट की कमी है तो इस चीज़ को हम पूर्ण करने की कोशिश कर रहे हैं। तो ईमानदार कोशिश है तो उसके ज़रिए से मामला हमारे सामने आए हैं। और जो चीज़ हमने वहाँ पर देखी है तो बताना चाहूँगा कि हम दीन और दुनिया की बात करते हैं लेकिन हम दोनों ही जगह नाकाम साबित हुए हैं। यदि हम दीन के नज़रिए से देखें तो कुछ मैं आपको हवाले देता हूँ, टाइम रखता नहीं हूँ लेकिन जो थोड़ी बहुत स्टडी की उससे ये बातें सामने आई हैं कि अगर आप देखें तो अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप कह दो अपनी उम्मत से क्या जानने वाले और ना जानने वाले क्या दोनों बराबर है? नहीं, दोनों बराबर नहीं हो सकते, जानने वाले और ना जानने वाले। इसका मतलब ये है अगर उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करते हैं जानने वाले नॉलेजेबल, ना जानने वाले अनॉलेजेबल, तो ये दोनों बराबर नहीं हो सकते। तो जब कुरान कह रहा है कि जानने वाले की न जानने वाले पर तरजीह है, ठीक है ना, तो हम वो कौम है जिसकी पहली आयत ही इक़रा थी, इक़रा पढ़, और हम उसमें सबसे ज़्यादा पिछड़ते हुए नज़र आते हैं। तो ये बहुत संगीन मामला है। उसके बाद तो इल्म की जो अहमियत है, सुलेमान अलैहिस्सलाम ने एक बार अल्लाह ताला से दुआ की कि अल्लाह मुझे ऐसी बादशाह अता फरमा जो आज से पहले किसी को अता न की गई हो। तो अल्लाह ने जिब्रील अमीन के साथ उनका इम्तिहान लेने के लिए चीज़ उनके पास भेजी। सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास जब जिब्रील अमीन पहुँचे तो उन्होंने उनके सामने 3 चीज़ें रखी। पहली थी शोहरत, दूसरी थी दौलत और तीसरा था इल्म। और कहा कि ए सुलेमान, अल्लाह ने तुम्हारे सामने ये 3 चीज़ें पेश की, उनकी पसंदीदा है, आप जो चाहे चुन ले। तो जैसे ही इल्म को देखा सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फ़ौरन इल्म को थाम लिया और कहा कि अल्लाह मुझे माफ़ करना, मुझे बस इल्म चाहिए। अब जैसे ही उन्होंने इल्म को कबूल किया
تو جبریل امین نے کہا کہ اے دولت اے شہرت چلو تمہیں ٹھکرا دیا ہے سلیمان نے تمہیں ٹھکرا دیا ہے. تو دولت اور شہرت کہنے لگی کہ نہیں، میرے رب کا حکم ہے کہ جہاں علم جائے گا وہاں دولت اور شہرت اس کے ساتھ جائے گی. تو یہ اہمیت ہے علم کی. دوسرا جو معاملہ میں آپ کو رکھنے جا رہا ہوں، یونیسکو کی یونیسکو کے جو ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس ہے اس کا جو تازہ حوالہ ہے اس میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ دنیا میں خاص طور پر یوروپ اور اسرائیل اور اس کے بعد مسلمان دیشوں کا جو سروے کیا گیا تو ایک مسلمان پورے سال میں، پڑھنے کی بات چل رہی ہے کہ پورے سال میں ایوریج 6 منٹ ایک کتاب پڑھتا ہے. ایوریج سال میں ایک کتاب ختم کرتا ہے، جبکہ ایک یوروپین ایک سال میں ایوریج 35 کتابیں پڑھتا ہے. ایک اسرائیلی سال میں ایوریج 40 کتابیں پڑھتا ہے. تو انداز لگائیے کہ انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش اور عرب کنٹریز کے مسلمان ایوریج کے حساب سے ایک کتاب ختم نہیں کر پاتے پورے سال میں. تو ہم کہاں ٹک پائیں گے جو سال میں 35 کتابیں پڑھتے ہیں، جو سال میں 40 کتابیں پڑھتے ہیں. اور پڑھنے کی ہماری اسپیڈ بھی ایسی ہے کہ پھر ایک سروے عرب تھاٹ فاؤنڈیشن نے ایک سروے کروایا جس کے اندر بتایا گیا کہ ایک مسلمان عرب، پاکستان اور انڈیا، بنگلہ دیش کا جو سال میں 6 منٹ کی ایوریج پڑھائی کرتا ہے. 6 منٹ کی ایوریج ریڈنگ، وہ واٹس ایپ فیس بک والی پڑھائی نہیں، جو ریڈنگ ہوتی ہے جسے نالج کے لیے کی جاتی ہے. تو 6 منٹ کا ان کا ایوریج ہے اور یہی ایوریج یوروپین کنٹریز کا 200 گھنٹے کا ہے. تو 6 منٹ کے سامنے 200 گھنٹے، تو آپ اس کمپٹیشن میں کہاں ٹک پائیں گے؟ تو آپ کو غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے. تو وقت بہت کم ہے، بہت ساری باتیں کہنی تھی لیکن مجھے نوٹس یہاں پر مل چکا ہے، لیگل نہیں ہے لیکن ایکسیپٹ کرنا پڑے گا. تو یہ معاملات ہے. تو میں یہاں پر موجود سارے پیرنٹس اور سارے نوجوانوں سے خاص طور پر جنہوں نے 10th اور 12th پاس کیا ہے ایک چھوٹی سی آخری بات کہنا چاہوں گا جو بہت امپورٹنٹ ہے. آپ کو بہت آکورڈ لگے گی لیکن بہت ضروری ہے کہ آپ کو بتایا گیا، میں بتا رہا ہوں یہاں پر. یہ جو آپ کا مرحلہ ہے 10th اور 12th کا، اس کے بعد لڑکیوں میں لڑکوں میں جو ایک چیز جو ان کی زندگی خراب کر رہی ہے عام طور پر لڑکوں کے دماغ میں پڑھائی سے ہٹنے کی سب سے بڑی وجہ ہوتی ہے ایک خوبصورت لڑکی. اور لڑکیوں کے دماغ میں جو شاعر صاحب نے کہہ کر گیا ہے کہ رنگینیاں دی جاتی ہیں. تو بتا دوں آپ کو کہ ہم نے ایسے ہیرو دیکھے جو اپنے گلی محلے اور کالج کے ہیرو ہوا کرتے تھے، لیکن جب ان کی اصل زندگی شروع ہوئی، جب ان کی پڑھائی کا مرحلہ ختم ہوا تو وہ آج دکانوں پر اور رکشے چلاتے ہوئے نظر آتے ہیں. اور جنہوں نے پڑھائی پر دھیان دیا وہ آج اصل زندگی میں ہیرو ہے. تو یقین مانیے اگر آپ اپنے ٹارگیٹ کو سیٹ کرتے ہیں، اس کی اور بڑھتے ہیں تو دنیا کی کوئی طاقت آپ کو روک نہیں سکتی. تو یہ مرحلہ ہے، آپ کو بہت سی مشکلیں آئے گی، بہت سی پریشانی آئے گی، لیکن اگر آپ کانسنٹریٹ کرتے ہیں تو یقین مانیے آج آپ کی عمر 18 یا 19 سال ہے، آپ کو لگ رہا ہے کہ یہی وہ دن ہے، یہی وہ دور ہے، یہی وہ عمر ہے کہ مجھے گاڑی چاہیے، موبائل چاہیے، گرل فرینڈ چاہیے اور عیش کرنا ہے. تو یقین جانیے 40 سال کی عمر میں بھی آپ یہ سوچیں گے سب تیرے کی، یہ میں نے کیا کر دیا. اصل عمر تو یہ ہے جب مجھے گھر چاہیے، گاڑی چاہیے، خوبصورت بیوی چاہیے اور ایک آرام کی زندگی چاہیے. تو آپ 40 کی عمر میں یہ نہ کہیں کہ سر یہ میں نے کیا کر دیا. تو یقین جانیے یہ آپ کے 10 سال اگر آپ نے دل لگا کر پڑھائی کرتے ہیں، اپنے ٹارگیٹ سیٹ کرتے ہیں، اس کی جانب چلتے ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ ضرور کامیاب ہوں گے. میں یہ ایسے نہیں دلاتا آپ کو کہ کوئی ڈاکٹر انجینئر بن ہی جائے گا، لیکن اگر آپ پراپر تعلیم حاصل کرتے ہیں تو ڈاکٹر، انجینئر، ٹیچر نہ بن سکا تو ایک اچھا انسان ضرور بنے گا. تو بہت بہت شکریہ.